बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कुछ दिनों से मैं एक अहम मौजू पे बात करना चाह रहा था, लेकिन कुछ मसरूफ़ियात की वजह से मुझे मौका नहीं मिल सका। तो आज मेरे पास कुछ टाइम था, तो मैंने कहा इस मौजू पे बात की जाए और इससे हाईलाइट किया जाए। पाकिस्तान में एक ट्रेंड चलता है कि जब भी किसी मुलाजमत का इश्तिहार दिया जाता है तो मुलाजमत के इश्तिहार के नीचे जो उसकी कंडीशन या शराइत लिखी होती हैं उसमें एक वाज़ेह तौर पर लिखा होता है कि जी आपने इस दरख्वास्त के साथ इतने रुपए का बैंक ड्राफ्ट भेजना है या चेक भेजना है, मतलब उसकी फ़ीस देनी है। अब मेरा जो कि ताल्लुक़ तालीम के शोबे से है, एजुकेशन के, तो मेरी नज़र से इस शोबे की ज़्यादा जॉब्स वगैरह गुज़रती रहती हैं, या कभी कभार कभी अपने इंटरेस्ट के लिए या कभी किसी को रेफ़र करने के लिए मैं इनको देखता रहता हूँ। तो आमतौर पर देखा गया है कि जो लेक्चरर या असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर या प्रोफेसर की जॉब्स आती हैं तो उनके साथ आम तौर पर जो ड्राफ्ट मांगा जाता है वो 2500 से लेके 5000 तक का होता है। और जो इश्तिहार दिया जाता है आम तौर पर अमूमन यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से, जो क्रिमिनल माइंड की यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है, ये पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ टाइप की यूनिवर्सिटीज़ हैं। जब आप इस शोबे में आएंगे होते हैं जो जिस बंदे में, तो उससे आइडिया होता है कि कौन सी यूनिवर्सिटी की क्या मेंटालिटी है या वहाँ पे जो ब्यूरोक्रेसी या जो चल रहा है निज़ाम वो कैसा है। तो वो लोग करते क्या हैं, पहली करप्शन कहाँ से स्टार्ट करते हैं कि लेट्स सपोज फ़िज़िक्स डिपार्टमेंट में या केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में सिर्फ एक पोस्ट है, लेट्स सपोज वो असिस्टेंट प्रोफेसर की है, लेकिन जब वो इश्तिहार देते हैं तो वो यूनिवर्सिटी के सारे डिपार्टमेंट की पूरी लिस्ट डाल देते हैं। लेट्स सपोज वहाँ पे 20 डिपार्टमेंट है तो 20 डिपार्टमेंट की लिस्ट डाल देंगे कि वांटेड एसोसिएट प्रोफेसर या असिस्टेंट प्रोफेसर। अब सीट एक है और उन्होंने तमाम डिपार्टमेंट्स को उसके में नाम डाल दिया। अब क्या होगा कि जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान में बेरोज़गारी अरूज पर है और इस वक्त PhDs भी बहुत मुश्किल में हैं। जो नए आ रहे हैं उनको जॉब्स फाइंड करने में डिफ़िकल्टी आ रही है, और बाकी इसमें गवर्नमेंट का क्या रोल है, जॉब्स जो नहीं मिल रही वो तो एक अलग मसला है। बहरहाल फ़िलहाल हम इस पे रहते हैं कि जॉब्स में नहीं मिल रही। अब इन लोगों की मजबूरी है कि इन्होंने जहाँ पे भी कोई होप नज़र आती है, जहाँ पे भी कोई इश्तिहार नज़र आता है कि अच्छा यार ये मेरा जो सब्जेक्ट है वो इस यूनिवर्सिटी में इस ऐड में आया हुआ है, तो वो बेचारा पहले तो अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार करता है पूरा पलंदा, जी इतनी कापीज़ तैयार करें, जी अटेस्टेड हो, फ़लाँ हो, इसमें फिर वो उनको तैयार करेगा, फिर उनको पोस्ट करेगा, ठीक है। तो ये तकरीबन 300-400 रुपये 500 रुपये का उसका एक, तो ये उसको एक क्या कहते हैं ख़र्च करना पड़ता है। फिर इसके बाद लिखा होता है कि जी आपने 3000 का, 4000 का, 5000 का एक ड्राफ्ट लगाना है और ड्राफ्ट लगा के आपने भेजना है। अब आपने एप्लीकेशन भेज दी और उसके बाद आप भूल जाएं, एक्चुअली आपने सिर्फ पैसे दिए हैं, आपकी एप्लीकेशन को कोई वहाँ नहीं देखेगा। अगर वाकई ही वहाँ पे कोई पोस्ट है भी सही, तो ये याद रखिएगा कि 90% केसेस में इंटरनली ही लोगों ने अपने बंदे को पहले ही एडजस्ट किया हो जाता है कि जी फ़लाँ जगह पे फ़लाँ पोस्ट आ रही है, आप अप्लाई करें, हम आपको एडजस्ट करा। बाकी बेचारे तो पैसे तो देते हैं और उनको ना कोई कॉल लेटर आता है, और ये चीज़ें मैंने खुद देखी हुई हैं कि आप अपने पैसा बर्बाद करते रहते हैं और कोई आपको कॉल लेटर, इवन आपको एक्नॉलेजमेंट नहीं आती कि जी हमें आपकी एप्लीकेशन मिल गई है। जो इंटरनेशनल लेवल है या जो इंटरनेशनल दूसरे कंट्रीज़ हैं, उनका तरीक़ाकार क्या होता है जॉब्स का, उनका तरीक़ाकार ये नहीं है जो पाकिस्तान में एक पैथेटिक सिस्टम चल रहा है। वो सिर्फ इश्तिहार देते हैं और कहते हैं कि अपनी CV भेज दें, और CV भी बाई पोस्ट नहीं मंगाते, आपसे ईमेल इलेक्ट्रॉनिकली, या उन्होंने अपनी यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट पे उन्होंने जॉब पोर्टल बनाया होता है, वहाँ पे अपना अपलोड करनी है। अगर वो देखते हैं कि ये बंदा सूटेबल है, हमारी जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आपकी CV के अंदर वो चीज़ें लिखी हुई हैं, तो उसके बाद वो आपको कांटेक्ट शॉर्ट लिस्ट करते हैं। शॉर्ट लिस्ट करने के बाद कांटेक्ट करते हैं, फिर उस वक्त या तो वो उसी वक्त आपसे मंगा लेते हैं कि हमने आपको शॉर्ट लिस्ट किया है तो अब आप अपनी ये डॉक्यूमेंट्स हमें भेजें, या फिर ये होता है कि वो आपको कहते हैं कि हम आपको इंटरव्यू के लिए बुला रहे हैं और आपने अपनी ये डॉक्यूमेंट साथ लानी है,
یہاں پہ یہ کبھی نہیں ہوتا کہ جی آپ پیسے دیں گے اور پیسے دے کے پھر آپ کو نہ کوئی پوچھے گا. یہ پاکستان میں جگہ ٹیکس ہے, یہ پاکستان میں بغیرتی چل رہی ہے. ایک تو بے روزگاری ہے, بیچاروں کے پاس پیسہ نہیں ہے, دوسرا اوپر سے یہ دھوکہ دہی ہوتی ہے. اب یونیورسٹیز کیا کرتی ہیں, یہ انسٹیٹیوشن کیا کرتے ہیں, یہ ایکچولی یہ اشتہار کو پیسہ بنانے کا ایک طریقہ ہے. یہ اپنا ریکرنگ بجٹ, ٹھیک ہے, جو عام طور پر کھانے پینے کے لیے چائے پانی ٹی فلاں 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 جو عام طور پر دفتروں میں ہوتا ہے کہ جی ہمارا ریکرنگ بجٹ ہے اسٹیشنری کا فلاں, یہ عام طور پر یہ ان اشتہاروں سے پورا کرتے ہیں. لیٹ سپوز انہوں نے اشتہار دیا 20,000 کا دے دیا, یا لیٹ سپوز 50,000 کا دے دیا. اب اس کے اگینسٹ جب ان کو 10-15,000 تک اپلیکیشنز آتی ہیں تو وہ ملٹیپلائی کر لیں کہ ان کے پاس کتنی انکم آ جاتی ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ ایک پاکستان کے نظام میں جو کرتا دھرتا ہے, پرائم منسٹر ہے اور دوسرے وزرائے اعلیٰ ہیں, ان لوگوں کو یہ دیکھنا ہے. پھر جو ڈسٹرکٹ لیول پہ مینجمنٹ ہے, ان سب کو ان چیزوں کو دیکھنا ہے. میں تو حیران ہوتا ہوں کہ یہ لوگ کس لیے جاتے ہیں ان اداروں میں. کیا یہ لوگ صرف لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کرنے کے لیے جاتے ہیں؟ سسٹم کو درست کیوں نہیں کرتے, سسٹم کو ٹھیک کیوں نہیں کرتے؟ آ کے سیٹ پہ بیٹھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یار یہ مسئلہ ہے, اس کو اس طرح سے آسان کیا جا سکتا ہے. میں نے دیکھا ہے دفتروں میں جب اپلیکیشن کا ہوتا ہے کہ جی اپلیکیشن آ رہی ہے تو اتنے بڑے بڑے پلندے پڑے ہوتے ہیں اور ان پلندوں کو کوئی دیکھتا نہیں ہے, نہ کوئی دیکھتا ہے. جس اس میں سے وہ کھولتے ہیں, کھول کے دیکھتے ہیں اچھا یہ چیک ہے یا یہ بینک ڈرافٹ, اس کو نکال لیتے ہیں, نکال کے سائڈ پہ رکھتے ہیں اور باقی ایسے کر کے ڈسٹ بن میں پھینک دیتے ہیں. یار یہ صورتحال ہے اور یہ چیزیں ہم نے خود دیکھی ہوئی ہیں, ہمارے ایکسپیرینس میں ہے کہ کیسے لوگوں کی ایفرٹ کو وہ کتنی محنت سے اپنے کاغذات تیار کرتے ہیں, بھاگ دوڑ کرتے ہیں, پوسٹ کرتے ہیں, پھر اس کے بعد اس کے ساتھ فیس دیتے ہیں. لیکن کیا ہوتا ہے کہ اس کو ڈسٹ بن میں ڈال دیا جاتا ہے ان کے, اور ان سے پیسے جو وہ مقصد پیسہ ہی ہوتا ہے. تو یہ ایک بہت اہم موضوع ہے اور مسئلہ ہے پاکستان کا, اور ارباب اختیار کو اس موضوع پہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان میں یہ ایک پالیسی بنا دیں کہ کسی بھی گورنمنٹ جاب اور ایون پرائیویٹ جاب جو ایڈورٹائز ہوگی اس پہ جو اپلیکیشنز یا درخواستیں منگائی جائیں گی ان پہ کوئی پروسیسنگ فیس یا اپلیکیشن فیس نہیں ہوگی. یہ چیز لاگو پاکستان میں کیا جائے. اور دوسرا سب سے اہم یہ کہ ایون پیپر ورک یا پیپر والی جو ہارڈ کاپی میں درخواست منگانے والا یہ نظام بھی ختم کیا جائے. زیادہ سے زیادہ سی وی منگائی جائے اور جس بندے کو آپ شارٹ لسٹ کرتے ہیں, جتنا بھی کرتے ہیں 10-12 جو بھی ہوتے ہیں, یا اپنا ہی کوئی چہیتا آپ نے رکھنا ہے جس کو بھی کرتے ہیں, تو اس کی سی وی جو اس نے چیزیں اپنی لکھی ہوئی ہیں, لیٹ سپوز اس نے کہا جی میں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے یا میں نے پوسٹ ڈاکٹریٹ کی ہوئی ہے یا میں نے ایم ایس سی کی ہوئی ہے, تو اس سے کہیں کہ جی آپ اپنی ساری ڈاکومنٹس لے کے آئیں. اور پھر اس کے بعد اس نے کوئی ایکسپیرینس لکھا ہوا ہے, اس ایکسپیرینس کے جو اتھینٹک سرٹیفکیٹس ہیں وہ آپ ان سے منگوائیں, لیکن ایٹ دی ٹائم آف انٹرویو منگائیں اور اس وقت ان کی کاپی لے لیں, اتھینٹک کاپی چاہیے تو وہ بھی لے لیں. لیکن یہ جو سلسلہ ہے جگہ ٹیکس لینے کا اپلیکیشن فارم کے ساتھ اور اپنے ریکرنگ بجٹ کو پورا کرنے, اس سلسلے کو, اس ظلم کو بند ہونا چاہیے. پاکستان میں بے روزگاری پہلے ہی بہت زیادہ ہے اور میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ صرف اس وجہ سے اپلیکیشن نہیں دیتے. وہ اہل ہوتے ہیں, وہ اس جاب کے لیے اہل ہوتے ہیں, ان کی کوالیفیکیشن ٹھیک ہوتی ہے, لیکن اسے اس لیے نہیں دیتے کہ یار دیکھو اس کے ساتھ 5,000 فیس ہے یا 3,000 فیس ہے, میں اپلیکیشن تو دوں گا لیکن وہ تو مجھے پوچھیں گے نہیں اور مجھے کوئی کال لیٹر ہی نہیں آئے گا, ایون مجھے اکنالجمنٹ نہیں آئے گی, تو وہ اس موقع کو ضائع کرتے ہیں. تو خدا را اس قوم کے ساتھ, اس قوم کے نوجوانوں کے ساتھ یہ مذاق بند کریں, اور ارباب اختیار جو کرسیوں پہ بیٹھ گئے ہیں, یہ تمہارا جنازہ تو نہیں ہے, اتر کیوں نہیں جاتے؟ تو اگر کرسیوں پہ بیٹھ گئے ہو تو عوام کے لیے آسانی کرو, اور یہ یقین یادیں کہ جب آپ کرسی پہ بیٹھے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے آپ سے پوچھنا ہے کہ کرسی پہ بیٹھ کے آپ نے لوگوں کے لیے آسانیاں کی تھی یا مشکلات کی تھی. اور یقین جانیں جو بندہ کرسی پہ بیٹھا ہوتا ہے نا, جس کے پاس اختیار ہوتا ہے, اس کے پاس بہت سارے ایسے طریقے ہوتے ہیں جس کے ذریعے وہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتا ہے, آسانی ان کے لیے سہولت پیدا کر سکتا ہے. لیکن کیا ہے, پاکستان کا اتنا گندہ نظام ہے کہ کرسی پہ بیٹھنے والا فرعون بن جاتا ہے. مجھے یاد ہے میرے پاس 1-2 دفعہ ایسی پوسٹیں آئیں جہاں پہ مجھے پبلک ڈیلنگ تھی, تو جب مجھے وہ ذمہ داری ملی تو مجھے کسی بندے نے کہا یار جب تمہارے پاس کوئی بندہ آئے نا کام کرانے کے لیے تو تم نے اس کو 2-3 چکر لگوانے ہیں. پہلا چکر آئے تو اسے کرنا چکا لانا, پھر آئے کر, یہ لٹرلی میرے ساتھ مجھے کہا گیا کہ آپ ایسے کیا کریں.
मैंने कहा क्यों यार, जब बंदे को मैं काम आज कर सकता हूँ तो अभी कर दूँ, अगर आज नहीं हो सकता कल हो सकता तो उसे बता दूँ कल हो जाए। कहता नहीं, अगर आप उसी वक्त करके देंगे लोगों को आपकी अहमियत का एहसास नहीं। मैंने कहा लानत है ऐसी अहमियत पर कि जहाँ मैं लोगों को तकलीफ़ दे के ऐसे काम करूँ। जिस बंदे का काम मैं 1 घंटे में कर सकता हूँ 1 घंटे में कर दूँ, जिसका 2 घंटे में हो सकता है 2 घंटे, लेकिन ये कि सिर्फ अहमियत के लिए। तो बात ये है कि जो कुर्सियों पे बैठे हैं, जो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हैं, वो इस पे सोचें, और इसके अलावा अवाम खुद भी सोचें कि आप किन को भेज रहे हैं, आप किन को भेजते हैं कुर्सियों पे बिठाने के लिए, ओहदों पे उठाने के लिए, जहाँ पे फ़ैसले होते हैं उन फैसला साज़ इदारों में। तो दुख होता है मुझे जब मैं लोगों को देखता हूँ कि जो छोटी छोटी मसाइल के लिए, छोटी छोटी बातों के लिए क्या कहते हैं, कमीने किस्म के लोगों के सामने मिन्नतें कर रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी करे। मैं ये काफ़ी दिनों से देख रहा था, ये चीज़ें आ रही थी, ये काफ़ी लोग भी बात कर रहे थे, तो मैंने कहा इस पर अपनी मैं राय दे दूं। और एक तो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे फ़िरौन नुमा जो हमारे नुमाइंदे होते हैं उन तक बात पहुँचाई जाए। दूसरी जो हमारे अवाम हैं उन्हें भी खुद एहसास भी होना चाहिए कि हमने इज़्ज़त खुद करवानी है, हमने खुद लोग मुंतखब करने हैं। तो इंशाअल्लाह फिर किसी मौजू पे आपसे बात करूँगा, माशरती सियासी हवाले से जो भी टॉपिक्स होंगे। तो बहरहाल इस पैगाम को, मेरे इस पैगाम को अगर आप कहीं सुन रहे हों तो आगे शेयर कर दीजिएगा, ताकि शायद किसी के नज़र से गुज़र जाए। अगरचे इसके इम्कानात कम होते हैं, क्योंकि जो कुर्सियों पर बैठे होते हैं उनकी खाल बहुत मोटी होती है, वो हसास नहीं होते, उनको एहसास नहीं होता लोगों की तकलीफ़ों का। तो अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।